देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाजरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रिदा सैफी। आज का सबसे बड़ा सवाल ये है कि इस मुल्क का अगला चीफ जस्टिस कौन होगा। 26वीं आईनी तरमीम दोनों ऐवानों से मंजूर होकर आइन का हिस्सा तो बन गई, अब इस पर कोई कानूनी जंग शुरू होती है वो बात की बात है। तरमीम की शिकों से लेकर मंजूर के तरीक़ेकार और तारीख़ वक्त का तयन करने के लिए एक मजबूत स्क्रिप्ट लिखा गया है। जिस तरह से सब अमल में आया, अंदाज़ा ये भी हुआ ये स्क्रिप्ट मजबूत हाथों ने लिखा है, जो मुकम्मल बेझोल है, जैसे पता है कि जैसों को तरतीब कैसे देना है। 25 अक्टूबर से पहले ये आईनी तरमीम इसलिए ज़रूर थी कि पुराने तरीक़ेकार के मुताबिक जस्टिस मंसूर अली शाह सीनियर होने के नाते चीफ जस्टिस ना बन जाएं। अब सब काम तेज़ी से हो रहे हैं। सदर मुमलिकत के दस्तखत से आईनी तरमीम जब अमली शक्ल इख्तियार कर गई तो पार्लियामेंट का तो 12 रुकनी कमीशन बनाया गया। 24 अक्टूबर से पहले 3 जजों के नामों में से एक जज को चीफ जस्टिस के लिए मुंतखब करके नाम वज़ीर आज़म को भिजवाएगा, जिसकी सदर मुमलिकत मंजूरी देंगे। जो लोग ये कह रहे हैं आईनी तरमीम का बिल इजलत में पेश ना किया जाता तो इतने एतराज़ात ना उठते, वो भूल जाते हैं कि 25 अक्टूबर को काजी फाइज़ा की रिटायरमेंट के बाद जस्टिस मंसूर अली शाह रूल्स के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस बन जाते। अगर वो चीफ जस्टिस का हल्फ उठा लेते तो ये शिक वैसे ही गैर मौसर हो जाती। स्क्रिप्ट का पहला नुक्ता तो यही था, जो भी कुछ करना है वो 21 अक्टूबर तक हो जाना चाहिए। अब तक इत्तलात यही है कि नए चीफ जस्टिस के लिए मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस याया अफरीदी के नाम भिजवाए गए हैं। उन्हीं में से किसी एक नाम का इंतखाब करने के लिए बनाई गई 12 रुकनी खुसूसी पार्लिमानी कमेटी का बंद कमरा इजलास पार्लियामेंट हाउस की कमेटी रूम 5 में हुआ, जिसमें ताहाल वक्फा चल रहा है। अब इजलास दोबारा 8:30 बजे होगा। क्या ये कमेटी, जिसमें PTI सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के लोग शरीक नहीं हुए, वो अपनी मर्जी का जज लाएगी? ज़राए कहते हैं कि जस्टिस याया अफरीदी ही हुकूमत की मर्जी है, मगर अब सवाल ये कि अगर जस्टिस याया अफरीदी चीफ जस्टिस बनते हैं तो क्या ये सारी स्क्रिप्ट कामयाब हो जाएगी। सवाल ये भी है कि इस वक्फे के अंदर क्या इस वक्त की मौजूदा जो अपोजिशन की जमातें हैं, PTI या सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल, उनको मना के ले आया जाएगा और वो बैठ जाएं, क्योंकि अब तक बैरिस्टर गौहर जो कि चेयरमैन है इस वक्त PTI के, कतई तौर पे मना कर चुके हैं कि नहीं जी, हम किसी तौर से ऐसी कमेटी में नहीं बैठेंगे। जिस तरमीम को हम नहीं मानते, जिस ऐवान को हम नहीं मानते, जो फॉर्म 47 की पैदावार हैं, तो फिर उनके साथ कैसे बैठ के कोई फ़ैसला करें। दूसरी जानिब जी जो मखसूस नशिस्तों के केस का जो फैसला था, उसका अक़लियती फ़ैसला जारी होता है जी। फैसले में बुनियादी चीज़ों को नज़रअंदाज किया गया है। ये कहा जाता है 41 उम्मीदवारों से वाज़े तौर पर ख़ुद को आज़ाद उम्मीदवार करार दिया, जबकि किसी भी उम्मीदवार या PTI की क़यादत ने दावा नहीं किया कि आज़ाद उम्मीदवार उनके हैं। तो ये वो बात कर रहे हैं। दूसरी तरफ जी ये एक बड़ी जंग है, तो वहीं पर ये बहुत बड़ा सवाल है कि मखसूस नशिस्तों का अक़लियती फ़ैसला क्या काबिल कबूल हो सकता है, जबकि हमेशा से अक्सरियती फ़ैसला रहा है। ये वैसी ही बात है जिस तरह से एक इदारे के जब सरबराह को चुनना था तो वज़ीर आज़म कहते थे कि सीनियर मोस्ट को मैंने चुना है, अब से कुछ अरसे पहले शहबाज शरीफ। इसी तरह से अब दूसरे इदारे की जब जैसी ही बात आई, आपने तरमीम करके इस शक की बुनियाद पे आपने दरारें डाल दी कि आप ये सोच रहे हैं कि कहीं वो उनका झुकाव इस मौजू पे न चला जाए कि जी इलेक्शन फेयर हुए हैं मुल्क के अंदर या नहीं हुए हैं, जो कि जमहूरियत का हुस्न है और सबसे पहली कड़ी है। बहरहाल अब ये एक लड़ाई शुरू हो चुकी है एक तरीके से देखा जाए, क्योंकि अब से कुछ घंटों बाद तमाम वकला ने पाकिस्तान के अंदर दूसरी तरफ जो है वो कॉल दे दी है एहतजाज की, और ये मानने से इनकार कर दिया है कि अगर जस्टिस मंसूर अली शाह जो हैं वो नहीं होते, उनको नहीं बनाया जाता चीफ जस्टिस, जो कि सीनियरिटी पे दी मोस्ट जज हैं, तो फिर हम
मुल्क गिर हड़ताल करेंगे। और इसी तरह से जहां जस्टिस याहिया अफरीदी की बात आ रही है कि वो हुकूमत की मर्जी के, वहीं कुछ मुतल्लिका हलक़े ये ज़राए से बता रहे हैं कि जस्टिस याहिया अफरीदी मना कर देंगे हुकूमत को, अपनी साख को वो मजरू नहीं करना चाहते और किसी भी किस्म की कंट्रोवर्सी में नहीं पड़ना चाहते। तो इन बातों से क्या लग रहा है फिर अगला कौन हो सकता है? जस्टिस अमीनुद्दीन साहब का भी नाम इस वक्त लहरा रहा है, तो क्या वो बनेंगे चीफ जस्टिस अगर ये 3 नाम नहीं होते और इनमें से कोई इनकारी हो जाता है? ये बहुत सारे सवालात हैं जो इस वक्त घूम रहे हैं और यही सवालात पे बात करते हैं जी कि इतना ज़्यादा जो है वो कंट्रोवर्सी और कन्फ्यूजन का शिकार क्यों हो गया है ये मामला। इससे तो कहा जा रहा था कि आसानियाँ होंगी। सबसे पहले मेरे साथ नुज़रत सादिक हैं एमएनए मुस्लिम लीग नून से, मेरे साथ नवाबज़ादा इफ्तिखार हैं एमएनए हैं पीपल्स पार्टी से, मेरे साथ सेंटर दोस्त मोहम्मद हैं पीटीआई से। तीनों मौजूद मेहमानों का शुक्रिया। सेंटर दोस्त मोहम्मद साहब आपकी तरफ आऊँगी इसलिए क्योंकि इस वक्त वक्फा है उस कमेटी के अंदर जिसमें पीटीआई और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के लोग शरीक नहीं हुए हैं। ये वही कमेटी है 12 रुकनी खुसूसी पार्लिमानी जिसका बंद कैमरा इजलास पार्लियामेंट हाउस की कमेटी 5 रूम में हो रहा है और अभी इसमें वक्फा चल रहा है जो कि 8:30 बजे तक का है, हमारे इत्तलाती बताते हैं, ज़रा ये कह रही हैं। अब आप बताइए कि क्या वाकई आप लोगों ने ये तय कर लिया है कि नहीं बैठना उस कमेटी में जाके? मैं तो निरा पूरी बात सका, लेकिन ये जो है ना पार्लिमानी कमेटी और ये वो तो तारीख इंसाफ ने साफ कह दिया है कि ये गवर्नमेंट को मानते ही नहीं है। जो फॉर्म 47 की पैदावार है, ये किस तरह की अमेंडमेंट करते हैं, ये किस तरह के जजों को ये करते हैं। बात ये है कि ये चोर इकट्ठे हो गए हैं और अब चोर डिसाइड करेंगे कि गांव का ऐसे चोर कौन होगा। तो हम इस गुनाह में नहीं पड़ना चाहते हैं, ना हम इस हुकूमत को मानते हैं, किसी सूरत में भी हम मानने के लिए तैयार नहीं है। इंशाअल्लाह ताला लोगों के जो है ना जो मेजॉरिटी पार्टी भी पीटीआई है, लोगों की दर्जा भी पीटीआई के साथ है और इंशाअल्लाह ये एक तारीख जो अभी आपने वकला की बात की है तो इंशाअल्लाह ये हम उठेंगे और जबरदस्त उठेंगे, या तख्त होगा या तख्ता होगा। ये मुझे वो वली खान की 1975 में उसने एक तकरीर की थी, वली खान बाबा ने तकरीर की थी और कहा था कि वो मिस्टर भुट्टू आप एस्टेब्लिशमेंट के कहने पे हमारे खिलाफ मुकदमे तो बना रहे हो बगावत के और फांसी के, लेकिन मैं आपको यह यकीन दिलाता हूँ कि ये एस्टेब्लिशमेंट आपको जीना नहीं करने देगी। आपको वो नहीं सकते एस्टेब्लिशमेंट, आप अपने पाँव पे लड़काना नहीं जा सकोगे, आपकी लाश जाएगी। वही वली खान की बात मुझे याद है। ये जो तरमीम इन लोगों ने की है रात के अंधेरे में तो चोर और डाकू जो है ना ये वारदातें करते हैं। इन लोगों ने रात के अंधेरे, रात के 3 बजे 4 बजे इन लोगों ने ये वारदात की। मैं कह रहा हूँ कि इससे मुल्क का बेड़ा गर्क हो जाता है। हमारा काम ये है कि अदलिया जितना मजबूत होगा इतना हमारा मुल्क मजबूत होगा, इंसाफ मिलेगा। लेकिन ये लोग जो है ना ये इंसाफ पे यकीन नहीं रखते हैं। ये चोर हैं, डाकू हैं, ये अपने डकैतियां कर रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला कौम जो है ना इसको नहीं छोड़ेगी। हम निकलेंगे और दबा के निकलेंगे। इस दफा या डू और डाई वाली बात होगी। इसमें ये बात नहीं होगी कि जुलूस वापस हो गया, ये हो गया, वो हो गया। जब तक हमारे मुतालबात मंजूर न हो जाए, हम हमारे क्या मुतालबात, हम कहते हैं कि यार अदलिया मजबूत पाकिस्तान की निशानी है। अगर आपका अदलिया मजबूत नहीं होगा तो पाकिस्तान कमजोर होगा और पाकिस्तान जब कमजोर होगा तो आपको पता है कि पाकिस्तान की क्या हालत है। तो यही वजह है कि ऊपर हमारे, मैं चूंकि वजीरिस्तान से हूँ, ऊपर खुदा की कसम लोग जो है ना अदलिया को छोड़ के तालिबानों से फैसला कराते हैं, क्योंकि उनके फैसले वो होते हैं, ठीक भी होते हैं, मजबूत भी होते हैं और ये होते हैं। लोग तालिबानों को तरफ करते हैं, लोगों ने अदालतों को छोड़ दिया है। तो मैं इसलिए कह रहा हूँ, अब मुझे वो चर्चिल की वो मिसाल याद है कि चर्चिल जब सेकंड वर्ल्ड वॉर, जब इंग्लैंड को बिल्कुल तबाह बर्बाद कर दिया था, तो वॉर रूम में बैठे हुए थे कैबिनेट वाले, तो उसने इंसाफ के मिनिस्टर से पूछा कि क्या लोगों को इंसाफ मिल रहा है, हमारे जजेस इंसाफ दे रहे हैं? तो उसने कहा दे रहे हैं।
تو اس کے یہ تاریخی الفاظ ہے کہ جرمنی کا باپ بھی ہمیں شکست نہیں دے سکتا جب ہمارے ججز انصاف دے رہے ہیں. تو یہ بے انصافی، یہ میں آپ کو کیا بتاؤں، میرے پاس وہ الفاظ نہیں ہے. یہ ان کا کوئی ایمان ہی نہیں ہے. یہ ان کا تو ایمان صرف ڈالر ہے، پاؤنڈز ہیں، مال لوٹو اور پوٹو. یہ ان کا اس کے لیے آئے ہوئے ہیں، اور جو ان کو سپورٹ کر رہے ہیں ان کا بھی بیڑا غرق ہو رہا ہے، ان کا بھی بیڑا غرق ہے بالکل. اور لوگ جو ہے نا سخت نفرت کر رہے ہیں اور سخت مایوسی کا شکار ہیں کہ یہ اس ملک میں کیا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے جی میں نصرت صادق صاحبہ آپ کی طرف آؤں گی. نصرت صاحبہ، یہ اس وقت جو صورتحال ہے اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ کمیٹی کا اجلاس بھی چل رہا ہے، 12 رکنی خصوصی پارلیمانی کمیٹی ہے، بند کیمرہ اجلاس ہے، مگر اب مسئلہ یہ کہ اپوزیشن تو مان نہیں رہی، ساتھ بیٹھ نہیں رہی، پھر ناموں کے فیصلے پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این ہی کر کے بس بھیج دے گی اور جے یو آئی. اور دوسرا یہ کہ اس وقت تو وکلا تحریک بھی اب شروع ہو رہی ہے. تو اب آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ یہ تو بڑی کانفلکٹ والی سچویشن نہیں ہو گئی ہے؟ جی نصرت صادق صاحبہ. جی آپ نے مجھے اس سے کال میں لیا. جیسے احمد صاحب کا میں بہت ریگارڈ کرتی ہوں، مگر میں ان کی باتوں سے اتنا اگری نہیں کرتی ہوں. اگر پی ٹی آئی نے فیصلہ کر لیا کہ ہم نے اس میں نہیں بیٹھنا، تو وہ آئینی جب یہ پیکج آ رہا تھا اور جب یہ اس طرح نیم آ رہی تھی، ہم نے سب نے دیکھا کہ پی ٹی آئی نے حصہ لیا، وہ کمیٹی میں بیٹھے، انہوں نے مولانا صاحب کے گھر آنا جانا ہم سب نے دیکھا، بہت زیادہ کیا. اور اگر آپ سب کو یاد ہو تو انہوں نے ایک پریس کانفرنس مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ پی ٹی آئی والوں نے کی تھی، جس میں انہوں نے تسلیم کیا کہ 90% ہم نے اعتراضات جو ہے وہ ہمارے مطلب اب ہم مانتے ہیں تو وہ دور ہو گئے. ٹھیک ہے نا؟ تو انہوں نے مسودے سے اگری کیا. اب اس کے بعد آ کے کہنا ہم ووٹ نہیں کریں گے. پروسیس میں تو شامل ہو جاتے ہیں، نام بھی دے دیے کمیٹی کے لیے. آپ نے دیکھا آپ کے سامنے نام بھی آئے. اگر نام بھی آ گئے کمیٹی کے لیے فیصلہ بھی کر لیتے ہیں تو پھر یہ کہتے ہیں کہ ہم پیچھے ہٹیں گے. تو یہ تو پھر میں نہ مانوں گا والی بات جو ہے یہ تو اتنی اچھی نہیں ہوتی. دیکھیں پروسیس کو آگے چلنا ہے، تو چلنے کے لیے اور بہتری قانون میں بہتری، قانون کے نظام میں بہتری لانا تو ہونی چاہیے نا. اتنے سالوں سے ہم دیکھ رہے ہیں اور باقی ممالک میں بھی دیکھتے ہیں آپ کی یہ سسٹم جو ہے کہ موجود، تو پھر ہمارے یہاں پہ بھی ہونا چاہیے نا. عام عوام کو ریلیف ملنا چاہیے. کیسز پہ کیسز جو ہیں ان کے پڑے رہتے ہیں، ان کا دادا پوتا شروع کرے تو پھر دادا تک جا کے، اور وہ جب ہو جائیں تو پھر جا کے یہ کیسز جو ہیں ان کے چلتے ہی چلتے ہیں. تو ان کو کہیں نہ کہیں تو سسٹم کو ٹھیک کرنا ہے نا. اور اگر اس میں سارے کنسنسس سے آئیں گے تو بہت اچھی بات ہوگی. ہم نے حتی الامکان کوشش کی کنسنسس لانے کی. بلاول بھٹو صاحب نے آپ کے سامنے ہم دیکھ رہے تھے کس طرح انہوں نے ایفرٹس کی، سب نے ایفرٹس کی، ہر ایک نے اس میں اپنا حصہ ڈالا ہے اس کے اندر. اور ہماری کوشش تھی کہ یونانیمس ہو جائے تو بہت ہی اچھی بات ہے. مگر جب یہ حصے میں آگے میں شامل آگے سے زیادہ میں ہو جاتے ہیں، ان میں آگے کہتے ہیں ہم ووٹ نہیں کریں گے. چلے ان کا رائٹ ہے وہ نہ کریں ووٹ، پر چیزیں جہاں بہتر ہو رہی ہیں ان کو آپ کے سامنے اکانومی بہتر ہو رہی ہے، آپ کے سامنے چیزیں بہتر ہو رہی ہیں. کون نہیں چاہے گا کہ پاکستان اسٹیبل ہو؟ کون نہیں چاہے گا پاکستان ترقی کرے، پروگریس کرے، ملک آگے جائے؟ ہم سب کی خواہش ہے، ہر بندے کی خواہش ہے پاکستان میں. تو جب ہم سسٹم کو ٹھیک کر رہے ہیں، چیزیں آگے بڑھ رہی ہیں. ابھی سمٹ کانفرنس ہوئی الحمدللہ، اس میں بھی آپ نے دیکھا یہ کیسی سیاست ہے کہ ہم اس کو خان صاحب کہتے ہیں کہ اس کو آپ نے کرنا تھا، احتجاج کرنا تھا، آپ نے کیوں کرنے دی آپ نے ان کو سمٹ. مطلب انہوں نے تو باتیں ساری وہ کی، انتشار کی. تو یہ تو نہیں اس طرح ہوتا نا. ایوری بڈی ناؤ نوز کے مائنڈ سیٹ کیا ہے اور ہم نے کس طرح وہ بات کرتے ہیں اور ہم کیا سمجھتے ہیں پھر لوگ اس باتوں کو. وہ تو پرواہ نہیں کریں گے. جب دیکھیں گے اکانومی بہتر ہے، چیزیں بہتر ہیں، تو پروگریس ہوگی تو عوام کو ریلیف ملے گا، وہ خوش ہوں گے، ہم بھی خوش ہوں گے کہ پاکستان کے لیے بہتر ہے. ٹھیک ہو گیا ہے. میں نواب زادہ افتخار صاحب آپ کی طرف آؤں گی. نواب زادہ افتخار صاحب، آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اس سارے معاملے کو؟ پی ٹی آئی حصہ نہیں بن رہی ہے، نہیں بیٹھی ہے ابھی تک، وقفہ بھی چل رہا ہے اس کمیٹی کے اندر، اور بند کیمرہ اجلاس پارلیمنٹ ہاؤس کی کمیٹی روم نمبر 5 میں ہوا ہے. اب سوال اگین یہی ہے کہ اگین یہ تو ایک کنٹروورسی ہو جائے گی پھر دوبارہ سے، کیونکہ مکمل نہیں ہوگی کمیٹی اور اپوزیشن نہیں دے گی نام، فائنل نہیں کرے گی آپ کے ساتھ بیٹھ کے، تو پھر کس طریقے سے جو ہے سوال اگین وہی بنتا ہے کہ حکومت صرف اپنے نام بھجوا دے گی تو پھر کیسے اس کے اوپر جو ہے کنسنسس ڈیولپ ہوں گے؟ دیکھیں یہ اجلاس آج 4 بجے تھا
تو یہ اجلاس ہوا، اس میں پی ٹی آئی کے لوگ نہیں آئے، تو اس میں وقفہ کیا گیا اور اسپیکر چیمبر میں دوبارہ اس کے اوپر بیٹھ کے بات ہوئی. پی ٹی آئی کے دوستوں کو بھی بلایا اور مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی آن بورڈ لیا کہ وہ بھی ان سے بات کریں. اب دیکھیں کہ وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں. باقی جہاں تک اپوزیشن کی جماعتیں ہیں، مولانا فضل الرحمان جے یو آئی بھی اپوزیشن کا حصہ ہے، وہ اس میں پارٹیسپیٹ کر رہی ہے. پھر جو ان کی ڈیمانڈ آ رہی ہے سینئر جج کے لیے، تو میں ایک عرض کرتا چلوں کہ اس سے پہلے لاہور ہائی کورٹ میں جو چیف جسٹس بنی ہیں وہ 30 نمبر پر تھیں. ان سے سینئر جو تھے جسٹس شجاعت علی خان اور جسٹس علی باقر نجوی صاحب، انہیں بائی پاس کر کے انہیں بنایا گیا اور انہوں نے فیصلہ قبول کیا. اسی طرح آپ دیکھ لیں سندھ ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس بنے وہ بھی جونیئر تھے سینیارٹی کے حساب سے. جسٹس منیب اختر جونیئر تھے، انہیں سپریم کورٹ میں لایا گیا باقیوں کو بائی پاس کر کے. اسی طرح آپ یہاں پر دیکھ لیں جسٹس عائشہ ملک جو تھیں وہ جونیئر جج تھیں، انہیں بھی سینئرز کو چھوڑ کر سپریم کورٹ میں لایا گیا. اسی طرح جسٹس ملک شہزاد صاحب اور جسٹس شاہد بلال صاحب کا بھی سپریم کورٹ میں آنا اسی حوالے سے. جب ہماری اعلیٰ عدلیہ سینیارٹی کو بائی پاس کر کے یہ فیصلے کرتی رہی ہے، تو وہ کس طرح کہہ سکتی ہے کہ اب اگر پارلیمنٹ جو مدر آف اور انسٹیٹیوشنز ہے وہ یہ فیصلے کر رہی ہے تو یہ غلط کیوں ہے؟ دیکھیں یو کے ہے، کینیڈا، آسٹریلیا، یو ایس اے، انڈیا، ساؤتھ افریقہ، بے شمار مثالیں ہیں جہاں پر پارلیمنٹس جو ہیں وہ ہی اپوائنٹمنٹس کرتی ہیں ججز کی، اور یہاں تک کہ ان کی ریموول بھی وہ بھی پارلیمنٹس کرتی ہیں. ابھی تو یہاں پر ریموول کا نہیں ہوا کہ وہ جوڈیشل کونسل کا وہ کیا ہے فیصلہ. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس کا کوئی وہ نہیں بنتا کہ بھئی اس کے اوپر کسی قسم کا اعتراض. اور پھر کل رات کو خود پی ٹی آئی سے جب نام مانگے گئے سینٹ کے، قومی اسمبلی کے، انہوں نے خود نام دیے، کسی نے ان سے زبردستی نام نہیں لیے، انہوں نے خود نام دیے. اور نام دینے کے بعد آج انہوں نے فیصلہ کیا کہ جی ہم اس میں نہیں آئیں گے. اسی طرح اس سے پہلے جو اسپیشل کمیٹی بنائی گئی تھی اس میں بھی ہر اجلاس میں یہ شامل ہوئے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس بھی، اور انڈائریکٹ ساری چیزیں جو یہ 26ویں ترمیم تھی اس کے اوپر ہر شک کے اوپر جو فائنل ہوئی، جو پہلا مسودہ تھا اس پر اعتراضات بہت زیادہ تھے. مولانا صاحب کو بھی تھے، پیپلز پارٹی کو بھی تھے، پی ٹی آئی کو بھی تھے. مگر جب یہ فائنل ہوا تو اس میں ان کی بھی ان پٹ شامل تھی، اور انہوں نے باقاعدہ کہا کہ جی ہم ہر مسئلے میں، مگر ہم خان صاحب سے مل نہ لیں، وہ گرین سگنل نہ لے لیں، اس وقت تک ہم نہیں کریں گے. تو خان صاحب کے ساتھ بھی ملاقات ارینج کی گئی، جس کا بعد میں میڈیا کے تھرو پتہ چلا کہ خان صاحب نے انہیں ڈانٹ دیا کہ جی میں تو ادھر جیل، میری رہائی کے لیے آپ کچھ نہیں کر رہے، اور آپ باقی چیزوں میں سارا کر رہے ہیں. نہ آپ نے وہ دھرنے دیے، وہ جو کانفرنس ہوئی شنگھائی کانفرنس، نہ اسے آپ نے سبوٹاج کیا، نہ باقی مسئلے کیے. تو انہوں نے انہیں ڈانٹ دیا، اور جس وجہ سے اب یہ چیز ہو رہی ہے کہ یہ اس کی مخالفت کر رہے ہیں. باقی جہاں تک ان کا تھا یہ سارے اس پر ایگری تھے. اور کل مولانا صاحب نے آن دا فلور آف دا ہاؤس بڑی کلیئر بات کی. انہوں نے کہا کہ یہ پی ٹی آئی کے دوست بھی میرے ساتھ ان چیزوں پر متفق تھے، اور ان کے مشورے سے ہی، اور سلمان اکرم راجہ صاحب نے یہ ایڈمٹ کیا کہ جو یہ اس کا آئینی عدالت بننی تھی وہ ہم نے ہی مولانا صاحب کے ساتھ بیٹھ کے کیا کہ آئینی بینچ بنے، عدالت نہ بنے، اور یہ ہمارا وہ تھا. تو ساری چیزیں کر بھی لیتے ہیں. اور پھر سب سے پہلی جو اپلیکیشن گئی ہے سپریم کورٹ کے اندر، وہ بھی خان صاحب کی طرف سے گئی ہے کہ جی میرے یہ کیسز اب آپ نہیں سنے، آپ ادھر بھیجیں اپنا یہ جو بینچ بنے گا اس میں. سب سے پہلی اپلیکیشن جس پر سپریم کورٹ نے کہا کہ ابھی تک اس کا نوٹیفیکیشن، یہ پرسوں کی بات ہے کہ نہیں ہوا، نوٹیفیکیشن ہوگا تو پھر ہم یہ بھیج دیں گے. تو دیکھیں ایک طرف سے یہ کر رہے ہیں اور دوسری طرف سے پھر اعتراض بھی کرتے ہیں. ٹھیک ہو گیا، ایک طرف سے پٹیشن بھیج رہے ہیں سب سے پہلے کورٹ کے اندر فار ٹیکنگ دی بینیفٹ آف دس لیجسلیشن، اینڈ آن دی اندر ہینڈ جی اعتراض کر رہے ہیں. جی سینٹر دوست کیا کہیں گے؟ سینٹر دوست محمد صاحب.
جی کس چیز کے بارے میں؟ یہ ابھی نوابزادہ افتخار صاحب جو بتا رہے ہیں کہ آپ لوگ نے تو رضامندی ظاہر کی کمیٹی کے اندر بھی، اور اس کے بعد سفارشات بھی دی مسودے میں، ڈسکشن بھی ہوئی، مولانا صاحب کے گھر میں بھی گئے. کوئی رضامندی ظاہر نہیں کی، رضامندی ظاہر نہیں کی. تو نام رضامندی کس یہ نے ہوتی دیے ہے پھر کہ سینیٹرز اور ایم این ایز کے؟ آپ گھروں پہ چاپے مارے، آپ ویگو ڈالے آئے. میرے گھروں پہ چار مرتبہ ویگو ڈالے آئے مجھے اٹھانے کے لیے یا میرے بچوں کو اٹھانے کے لیے. یہ تو شکر ہے کہ میں نے اپنے تمام گھر والوں کو کے پی کے بھیج دیا تھا، ورنہ نہیں پتہ نہیں کیا ہو جاتا. یہ سر یہ زبردستی جو ہے نا ہم سے یہ کرانا چاہتے تھے کہ اس کا یہ پارٹ بنے، لیکن میں ان کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں عمران خان کے ٹکٹ پہ آیا ہوں، میں سینیٹر بنا ہوں. ایک پیسہ بھی میرا خرچ نہیں ہوا، صرف 20,000 روپے میں نے الیکشن کمیشن کا وہ فیس دیا، باقی ایک پیسہ بھی. میں عمران خان کے ساتھ کیا یہ غداری کر سکتا ہوں؟ جب میں اپنے لیڈر کو دیکھتا ہوں، اور ہمارے لیڈر ایسے لیڈر ہیں کہ دنیا میں جانے پہچانے لوگ ہیں، اور یہ تو باہر جا کے نا لوگ اس پہ آوازیں کستے ہیں. آپ نے خود بھی سنے ہوں گے، یہ جو پہچان لیتے ہیں کہ یہ تو فلانا ہے، اس پہ ہمارے اور پاکستانی اس پہ آوازیں کستے ہیں. یہ تو انتہائی بدشکل قسم کے لوگ ہیں. ان کا کوئی ایمان کردار کچھ بھی نہیں ہے سوائے پیسہ بنانے کے. خدا کی قسم، میں خدا کی قسم کہا کے کہتا ہوں کہ یہ میرے گھر پہ میں 2 ہفتے باہر رہا، میں وزیرستان میں تھا. مجھے پتہ نہیں کن لوگوں نے، میرے رشتہ داروں نے مجھے اپروچ کیا، میرے گھر آیا کہ یار یہ مان لو خدا کے واسطے. میں نے کہا دیکھو میرے پاس سینائڈ وہ گولی ہوتی ہے جو آپ کھا لیتے ہیں تو 5 منٹ کے اندر انسان کا خاتمہ ہو جاتا ہے. میں نے کہا میں نے سینائڈ گولی رکھی ہوئی ہے. میں عزت کی موت مرنا چاہتا ہوں، بے عزتی کی موت نہیں مرنا چاہتا. آج میں سینٹ میں گیا تھا بڑے اس سے گیا تھا، مطلب یہ آنکھیں اونچی کر کے، آنکھیں نیچی نہیں کر کے. لیکن جب دیکھا کہ میرے پی ٹی آئی کے ورکر وہ نہیں ہیں سینیٹرز، تو میں بھی واک آؤٹ کر کے واپس آیا. بات یہ ہے کہ ملک کو اگر مضبوط بنانا ہے تو اگیا سب سے پہلے مضبوط ہوگی. اگر ملک کو اس طرح تباہ کرنا ہے جس طرح یہ 24 امینڈمنٹ لے کے آئے. اب یہ 3 ججز میں ججز کے بارے میں تو زیادہ علم نہیں رکھتا، لیکن وہ لوگ کہتے ہیں کہ یا افریدی جو ہے نا، یہ قاضی قاضی فضا ہے کہ ہوا ہے، اسے بھی لائل ہے ٹو دی گورنمنٹ. تو وہ کیا، اور پھر یہ 155 تو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ 155 تو وہ ہیں کیسز ہیں اس کے کانسٹیٹیوشن کے، اس کے لیے آپ پورا بینچ بنا رہے ہیں 5 ججز کا، اور وہ بھی پرائم منسٹر سلیکٹ کرے گا. یہاں پہ تو ہاوے کا ہوا بگڑا ہوا ہے، ملک کو تباہی کی طرف لے گئے ہیں. دعا کریں کہ ہمارا یہ قیدی 804 اگر رہا ہو گیا تو انشاءاللہ کچھ نہ کچھ ہوگا. کیونکہ میں افغانستان میں 2 سال پہلے گیا تھا، وہاں کے لوگ جو تھے نا اس میں مرتے تھے. عمران خان کے کہتے اس کے زمانے میں ہمیں جتنا سکون ملا، جتنی ہمیں وہ ملی، آرام ملا، اس سے پہلے ہمیں اتنا آرام نہیں ملا تھا. یہ جو مولانا کی بات کرتے ہیں، ہم اس کی عزت کرتے ہیں، مولانا ہے، لیکن مولانا نے کیا چیزوں پہ دستخط نہیں کیے. ایل ایف او پہ اس نے دستخط کی ہے، ایل ایف او پہ پرویز مشرف کے. ڈرون حملوں پہ کہ ٹرائبل ایریا پہ ڈرون حملے کرو، اس نے سائن کیے تھے. اس نے جو بھی حکومت کی بنی ہے مولانا نے اس پہ سائن کی ہے. یہ مولانا نے کہا کہ سود کو ختم کریں گے. سود کس طرح، یہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے. 135 ارب ڈالر کے آپ مقروض ہیں آئی ایم ایف کے اور ورلڈ بینک کے، اور آپ نے سود پہ پیسہ لیا ہوا ہے، چائنا سے سود پہ پیسہ لیا ہوا ہے، تو کیا وہ آپ کو سود معاف کر دیں گے؟ ایسی عوام کو وہ کیا ہوا ہے. عوام جانتے ہیں کہ یہ سارا ٹوپی ڈرامہ ہے، سارا کچھ یہ ہے، لیکن یہ ہے کہ ان کی بھی زیادہ حکومت نہیں چل سکتی. آج وہ پریس کانفرنس کر رہا تھا یہ بلاول بھٹو کہ مجھے زرداری نے پرائم منسٹر کے لیے وہ کیا ہے، سلیکٹ کیا ہوا ہے. تو آپ دیکھتے ہیں کہ
नून लीग का और इसका आपस में झगड़ा हो जाएगा, झगड़ा जल्दी शुरू हो जाएगा, क्योंकि वो ये जो बिलावल मिंत कोशिशें कर रहा था वो इसलिए कोशिश कर रहा था कि मैं प्राइम मिनिस्टर बन जाऊं, लेकिन खुदा के वास्ते मैं रसूल का वास्ता देता हूं कि अगर बिलावल प्राइम मिनिस्टर बन जाए, इसकी 16 महीने में हमने हुकूमत देखी थी जब ये फॉरेन मिनिस्टर था, इसने 50 दौरे बाहर दुनिया के किए और मोर देन 3 अरब रुपए से ज्यादा इस पाकिस्तानी गरीब कौम का पैसा इसने लुटाया, और ये एक दफा भी अफगानिस्तान नहीं गया, हालांकि अफगानिस्तान हमारी फॉरेन पॉलिसी का कार्नर स्टोर है, उसके पास नहीं गया। बाकी यूरोप, अमेरिका, इधर उधर घूमता रहा, फिरता रहा, डेलीगेशन को लेकर घूमता रहा, फिरता रहा। 3 अरब से ज्यादा पैसे उसने खर्च किए, और ये अगर प्राइम मिनिस्टर बन जाए तो वाह वाह वाह, इस मुल्क का अल्लाह ही हाफिज। अल्लाह से हम दुआ करते हैं कि या अल्लाह इस मुल्क पर रहम कर, बस हम तो यही दुआ कर सकते हैं। बाकी ये खत्म है, ये फॉर्म 47 वाले हैं, ना इसकी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट वो होती है मानते हैं, ना हम इसकी और कोई चीजों को हम मानते हैं। हम तो कह रहे हैं कि खुदा के वास्ते अगर मुल्क को बचाना हो तो सही फेयर इलेक्शन करा दें, फेयर इलेक्शन करा दें, ताकि जो भी पार्टी आए हमें कबूल है, लेकिन इस तरह की नहीं जिस तरह ये 2 नंबर तरीके से ये आए हुए हैं। नवाज शरीफ भी वोट डाल रहा है, शहबाज शरीफ, हालांकि मैं खुदा की कसम खा के कहता हूँ कि ये यास्मीन राशिद से 70,000 वोटों से आ रहा था, 70,000 वोटों से आ रहा था, लेकिन कौन ये हमारी आवाज हम उठाते रहेंगे, हम इस हुकूमत को न मानते हैं न मानेंगे किसी सूरत में भी, जब तक नया इलेक्शन हो, वो भी फेयर एंड फ्री इलेक्शन हो, एस्टेब्लिशमेंट से हट के इलेक्शन हो, तो फिर जाके कहीं मुल्क स्टेबल हो सकता है, वरना ये इंस्टेबिलिटी की तरफ चला गया है। मैं अपने इलाके में वहाँ पे दिन दहाड़े तालिबान जो है ना, वो उन लोगों ने वो लगाए होते हैं, पैरे करते हैं मेन रोडों पे, एक्सप्रेस वे पे, मोटर वे पे इनके पैरे लगे रहते हैं और आइडेंटिटी कार्ड और दूसरी तीसरी चीजें चेक करते हैं। हालत तो ये यहाँ तक आई हुई है। आप सिंध और पंजाब की बात करते हैं, हमारा कैपिकेट तो बिल्कुल तालिबानों के हाथ में आ गया है। अब ये जो है ना, ये एक आदमी ठीक कर सकता है, खुदा ठीक कर सकता है, अल्लाह ठीक कर सकता है, और इमरान खान जो जेल में ये ठीक कर सकता है, बाकी किसी की उसमें नहीं है। बाकी तो इनको अपने वो पड़ी हुई है तो लूटो और काटो, ये है इनके, चूंकि बाहर जायदादें हैं, बाहर पैसा है, वो इनको परवाह ही नहीं है। परवाह तो मुझे और आपको है कि हमने इस मुल्क में जीना भी है और मरना भी है, हमारे बच्चों ने भी रहना है। ये इनको तो कोई परवाह नहीं है, ये लीडरान, ये तो बस जो अमेरिका बादशाह कहे तो वो उसको मान लेते हैं, हमारी कोई बात, अवाम की कोई बात नहीं सुनी जाती। मैं नुज़रत साहिबा आपकी तरफ आऊँगी। नुज़रत सादिक साहिबा, आपने सेंटर 2 साहब की बातें सुनी है सारी, अभी हल क्या होगा? ये वक्फा है, इसमें डिसाइड हो पाएगा नहीं हो पाएगा, आप क्या देख रही हैं? बहुत शुक्रिया। मैं तो वैसे 2007 को मैंने आपको कहा, मैं सेनेट में थी, ये भी सेनेट में थे जी, और ये तो मुझे बड़ी खतरनाक इन्होंने बातें की आज। और अगर कहते हैं कि अल्लाह रहम करे और तालिबान का बड़ा जोर है वहाँ पे, तो फिर भी इन्होंने क्यों उसको जो ज़रबे की तरह की अभी इन्होंने एक्सरसाइज शुरू करनी थी, तो व्हाई डिड दे नॉट एग्री टू दैट? फिर तो कहते हैं कि हाँ जी करें, वहाँ पे इतना खराब हालात हैं, जब कह रहे थे कंट्रोल करना चाहते हैं तो क्यों नहीं करने दी इन्होंने? फिर वो वही वाली बात कि किस तरह हिस्सा तो बनी है, ये सब किताबें मीटिंग जिन्होंने की है, हम सबने देखा है, फिर कैसे कह सकते हैं कि हम नहीं मानते? मैं ना मानू वाली सियासत जो है ये बस करनी चाहिए इनको। इतना माहौल उन्होंने जैसा बनाया है या बता रहे हैं, तो ये चीजें जब क्यों नहीं देख रहे कि चीजें ठीक हो रही हैं, तो क्यों नहीं पता चल रहा? साइनाइड का खुदा न करे ये किस तरह लेके फिर रहे हैं और कह रहे हैं कि मुझे खतरा है और इस तरह की बात कर रहे हैं। मतलब मैं हैरान हूँ। आप कहते हैं हिस्सा भी बनते हैं हमारे साथ और फिर आप कहते हैं कि नहीं मैं नहीं मानता। आई डोंट अंडरस्टैंड दिस सियासत एट ऑल। मैं तो परेशान हूँ। उन्होंने आपको इफ्तिखार साहब ने, नवाब साहब ने गिना दी कितने जजेस और किस तरीके के साथ अपॉइंटमेंट होती रही है। बहुत जायज, उन्होंने बिल्कुल सही बात की है। तो अब सिस्टम को अगर ठीक करने चले हैं और इतने साल लग गए,
कायदे आज़म साहब ने फरमाया था कि आप इस तरह का सिस्टम करें, तो भाई उन्होंने कहा था तो अब अगर हम कर रहे थे सालों के बाद तो कर लें, क्यों ना सिस्टम ठीक हो, क्यों ना लोगों को इंसाफ मिले। ये देखिए ये हिस्सेज होती है, अभी डिले हुआ है उसमें, हमारी अभी भी कोशिश है कि इफ़ाम तस्लीम के साथ मामले को आगे लेके चला जाए, मामला तो चल जाएगा आगे और सिस्टम भी बन जाएगा इंशाल्लाह, मगर अगर साफ होंगे तो ये अच्छी बात होगी। हिस्सा बन जाए बजाय से इंतजार की सियासत करें। वही मैंने आपको जिस तरह का SCO पे उन्होंने कहा खान साहब ने कि क्यों नहीं किया धरना, क्यों नहीं किया, क्यों नहीं रौला किया, क्यों नहीं तोड़ने का आया, ये सियासत है। गॉन आर द डे, ये हो चुका काम, अब काम बेहतरी का है। आए हम सब प्राउड पाकिस्तानी हैं, क्यों ना चाहेंगे कि पाकिस्तान स्टैंड करे डेवलप नेशन की साथ में, कोई कौन नहीं चाहता, हम सब चाहते हैं, तो ये होगा इंशाल्लाह, इसको पूरा करेंगे इस ख्वाब को भी इंशाल्लाह ताला। जब हिस्सा बने हैं तो आगे भी हिस्सा ही बनते हैं आपके मेरे साथ। इन लोगों के दिल है, मगर ये खान साहब की वजह से थोड़ा घबरा जाते हैं, इन सबके दिल होते हैं और ये कहते भी हैं कि हम ये करना चाहते हैं, फिर ये कहते हैं कि नहीं सामने क्या मैं कहूँ आपको, आई एम होपफुल, आई नो कि चीजें ठीक होंगी इंशाल्लाह, बेहतरी होगी। अच्छा नुसरत साहबा ये भी बताइएगा, अगर ऑपोजिशन का नाम की तरफ से नाम सामने नहीं आता तो फिर क्या होगा इस सूरत हाल में? अभी पहले तो यही वेट करेंगे कि ये सब आ जाए। मौलाना साहब को भी उन्होंने अगर राब्ता किया है तो उनकी पूरी कोशिश होगी कि ये आ जाए, इससे बैठे आके और फिर देखें, अगर नहीं होंगे तो प्रोसेस आगे चलाएंगे। आई एम श्योर यही होगा। ठीक है, लोग तो बैठे हैं ना बाकी जी, ठीक है, नहीं होता तो फिर प्रोसेस चलाया जाएगा। ठीक है, मैं नवाज़ इफ्तिखार साहब आपसे भी यही सवाल है, अगर ऑपोजिशन खासतौर पे तहरीक इंसाफ की तरफ से नहीं जो है वो प्रेजेंस उनकी होती और वो शरीक नहीं होते, उनकी शराकतदारी नहीं आती सामने इस तरीके से और उनकी तरफ से नाम नहीं आता, तो फिर क्या स्ट्रैटेजी होगी हुकूमत की? तो मैं पहले एक दो बातें क्लियर करना चाहूंगा जो सेनेटर साहब ने फरमाया है जी कि बिलावल साहब के हवाले से कि उनके जो उन्होंने एज अ फॉरेन मिनिस्टर जो टूर किए, ये रिकॉर्ड की बात है कि उन्होंने तमाम टूर अपनी जेब से पैसे टिकट्स वगैरह खर्च की, होटल्स के किराए सारे स्टाफ के। और मैं ये तो नहीं कहूँगा कि सेनेटर हैं, काबिल एहतराम है कि इन्होंने झूठ बोला है, मगर मैं ये जरूर कहूँगा कि कम इल्मी है इनकी। एक दूसरा जो इन्होंने फरमाया है कि जी KPK की सूरत हाल, वहाँ उनकी हालत इज़ार इन्होंने आप बयान कर दी, जहाँ इनकी अपनी हुकूमत है, जब रोज चलो चलो लाहौर चलो, चलो चलो इस्लामाबाद चलो, चलो चलो फला, और आप अपने काम नहीं करेंगे लॉ एंड ऑर्डर, तो फिर यही रहेगा। और जहां तक इसकी बात है 26वीं तरमीम की इन्होंने बात की, तो वो मैं बताता चलूं कि ये 18वीं तरमीम में खान साहब के इसके ऊपर सिग्नेचर हैं। 18वीं तरमीम के ऊपर, ये 18वीं तरमीम का हिस्सा था जो 19वीं तरमीम गन पॉइंट पे इफ्तिखार चौधरी साहब ने खत्म कराई थी, और 19वीं तरमीम लेकर आए थे, ये विड्रॉ कराया गया था, उसकी बहाली हुई है। अब सिर्फ इनका मुतालबा जो है, ये यू टर्न लेने के आदी है। इनका मुतालबा सिर्फ एक एजेंडा है, फलस्तीन की बात हो खान को रिहा करो, कश्मीर की बात हो खान को रिहा करो, 26वीं तरमीम जिसके ऊपर 18वीं उसके ऊपर आपके अपने दस्तखत हैं, खान को रिहा करो। और एक बात मैं बताता चलूं जो बार बार ये फरमा रहे हैं कि खान साहब का खुद अपना देखें कि खान साहब इक़्तिदार में किस तरह है, दूसरों को किस तरह रोंद कर आए, किस तरह सबको जेलों में डाल कर आए, किस तरह साकिब निसार से फैसले कराए गए, किस तरह जनरल फैज साहब की फैजजाबी से ये इक़्तिदार में RTS किस तरह बिठाया गया। और फिर खुद इन्होंने इकरार किया कि मेरी 3.5 पौने 4 साल की जो हुकूमत थी, मैंने नहीं, एक दफा नहीं, कोई 100 दफा इन्होंने अपने इंटरव्यूज में इकरार किया कि मैं नहीं चला रहा था, वो एजेंसीज चला रही थी, एजेंसीज ही सब कुछ करती थी। और मैं ऑपोजिशन को, ना जरदारी को, ना नवाज शरीफ, ना इन्हें चोर कहता हूँ, ये वो मुझे कहते थे कि ये चोर हैं। अब अगर आप उनकी सारी बातें मानती हैं, अब तो वही आपको कह रहे हैं चोर है खान साहब, तो आप यहाँ पर नहीं मानते बात, यहाँ पर आपको वो बात उनकी अच्छी नहीं लग रही। जब तक दूसरों के बारे में आपको कह रहे थे, आपको सारी बातें अच्छी लग रही थी। तो जनाब बात यह है कि कल तक मौलाना साहब के बारे में आपने क्या कुछ नहीं कहा आज, और फिर 1.25 महीना आप जिस तरह उनके दर के ऊपर पड़े रहे हैं, सुबह शाम एक दिन में 4 दफा कि उनका खानसामा चीख उठा कि जनाब बस करें, अब
मेरे से रोज रोज इनके खाने और इनकी छुट्टियां नहीं हो सकती, चाय वगैरह। 4-4 दफा 5-5 दफा जाकर सारी सारी रात वहां पर बैठे हैं। तो ये किस लिए जा रहे थे? आज आप मौलाना साहब के बारे में फिर वही ट्रोलिंग, फिर वही आपका लबो लहजा है मौलाना साहब के बारे में। कल तक आप तारीफ कर रहे थे, जेल में जब ये लोग बाहर आए हैं उसी मौलाना को देखें, सितम ज़रीफी देखें कि बिलावल साहब और मौलाना साहब को रिक्वेस्ट की गई कि खान साहब को मैं मिलवाएं, जबकि खान साहब कहते थे कि मैं इन्हें रुलाऊंगा, ये रोएंगे, मैं इनके एसी उतार दूंगा, मैं इनके जेल में ये सलूक करूंगा, किसी को मूंछों से पकड़ के तुम्हें जेल में डालूंगा सब। और फिर ये मकाफात अमल है कि उन्हीं लोगों के पास जाकर पीटीआई को भीख मांगनी पड़ी कि खान साहब से हमें मुलाकात करवा दें। तो अल्लाह माफी दे कि इतने बड़े बोल ना बोलें कि आप कभी इस्लामाबाद पे चढ़ाई करने का कहते हैं, कभी आप करते हैं कि जी हम लाहौर पे चढ़ाई करेंगे, कभी हम फलां का अपना सूबा के बारे में खुद आपने फरमा दिया उसकी हालत इज़हार पर कि उस वहां पे शाम से ही तालिबान का और दूसरे लोगों का कब्जा होता है। तो आप अपनी गवर्नमेंट और सीएम साहब के बारे में कहा जाता है कि वो खुद भी बता देते हैं तालिबान को। नवाबजादा साहब बस यस तो में बता दें कि पीटीआई के नाम नहीं आते, कमेटी में नहीं बैठती, तो फिर क्या होगा? देखें 12 मेंबर्स हैं, अगर उसमें से 3 ना आए तो 9 मेंबर 3-9 के साथ ये फैसला हो जाएगा जी। ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया सेक्रेटरी दोस्त मोहम्मद साहब आपका, नवाबजादा इफ्तिखार साहब आपका, नुज़र सादिक साहब आपका, तीनों मौजूद मेहमान को शुक्रिया। इसी के साथ जी नाज़रीन अपनी मेज़बान सफ़ी को दीजिए इजाज़त। पाकिस्तान जिंदाबाद।